अस्सलाम वालेकुम। सजेस्ट करूंगा ई कॉमर्स यानी कि अमेज़न वाली साइड पे आप लोगों ने रहना है। अब देखिए ना, अमेज़न की तरफ अपने तवज्जो रख लिया, वॉलमार्ट, ईबे, एटसी, द्रास, टीमू की शायद साइड पे आप लोग ना जाएं। इसकी वजह बड़ी चीज सीख ली, ये सारे के सारे बच्चे हैं। माइनर सी चीजें होंगी ना, मतलब अमेज़न आपने सीख लिया। अमेज़न की मिसाल आपको मैं ऐसे दे देता हूं कि आपको गाड़ी चलाने आ गई, अब आपको मैं कहूंगा भाई मुझे सऊदीया ले जाओ, आप सऊदीया भी ले जाओगे, बस के लिए स्टेमिना चाहिए ना, आप सऊदीया भी ले जाओगे। अब मैं कहूंगा यार मुझे इस्लामाबाद ले जाओ, आप इस्लामाबाद भी ले जाओगे। मैं कहूंगा कराची ले जाओ, कराची भी ले जाओगे। क्यों लेके जाओगे? क्योंकि आपने स्किल सीख ली, गाड़ी चलाना सीख ली। अब आप ये एक्सीलेटर या ब्रेक की तरफ आप पाँव नहीं रखोगे, यूं करके आप नहीं देखोगे कि यार चलो मैं ब्रेक लगा लूं, अब मैं रेस दे दूं, अब मैं इसको ब्रेक लगा लूं, अब मैं गियर चेंज कर लूं। नहीं, इसकी वजह क्या? क्योंकि आपके माइंड के अंदर चीज बैठ गई कि यार एक्सीलेटर इधर है, ब्रेक इधर है, स्टीयरिंग इधर है, सस्पेंशन इसकी किस तरह काम करती है, आपको सारा तरीका कार आ गया। आप देखते नहीं है उस चीज की तरफ, आपका माइंड खुद ही चला रहा था गाड़ी। अब आपको मैं कहूंगा सऊदीया गाड़ी डाल लो, इस्लामाबाद ले जाओ, फैसलाबाद ले जाओ, कहीं भी ले जाओ, वो आपने मेन चीज सीख ली, गाड़ी चलाना। तो इसी वजह से आपको मैं बताने चाहूंगा, अमेज़न आपने सीख लिया, वॉलमार्ट, ईबे, एटसी, द्रास, टीमू, शॉपिफाई, यानी कि अल्लाह ना करे अमेज़न चला जाता है, हम पाकिस्तानियों को इतनी भी एक्सेस नहीं देता, तो हमारे मुल्क के अंदर ये 7-8 जो वेबसाइट्स हैं यही काम करती हैं। माइनर सी तब्दीलियां होंगी, ऊंच नीच होगी, लेकिन पैटर्न एक ही है। वालिद को सीख ले, यानी कि अमेज़न दुनिया की सबसे बड़ी मार्केट प्लेस है जहाँ पे बाइंग एंड सेलिंग होती है। अमेज़न रिटेल वेबसाइट है और अली बाबा होलसेल वेबसाइट है। तो अमेरिका जाने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, अमेज़न से घर बैठकर लैपटॉप के जरिए पैसे कमा सकते हैं। बैक टू द पॉइंट कि अमेज़न की सेल्स इतनी स्पीड से बढ़ रही थी, इतना कस्टमर आ रहा था, इतने बेचने वाले आ गए थे कि यहाँ पर डाटा स्टोरेज होने लगा। जेफ ने कहा कि क्यों ना अब इस टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट किया जाए, खुद की डाटा स्टोरेज फैसिलिटी बना ली जाए, किसी और की डाटा स्टोरेज फैसिलिटी बनाने के लिए। फिर यहाँ से एक और चीज पैदा होती है, जेफ बेजोस साहब इसका नेम रखते हैं AWS, यानी कि अमेज़न वेब सर्विस। जब उन्होंने ये चीज बना ली ना, तो उनका कंपटीशन तो दूर की बात, उनके नेड़े भी कोई कंपनी नहीं लगती थी, यानी कि कोई करीब भी नहीं लगती थी। इतनी क्वालिटी के ऊपर उन्होंने काम किया इस कंपनी को डाटा स्टोरेज के अंदर तब्दील करने के लिए, यानी कि AWS अमेज़न वेब सर्विस लेने के लिए फैसिलिटी उन्होंने अपने लिए बनाई, अपने लिए फायदा किया। कि उन्होंने जब अमेज़न वेब सर्विस बनाई, उन्होंने कहा कि यार कंपनियां तो दूर की बात, उन्होंने सोचना कि हम लोग अपनी बनाते हैं। ये उन्होंने ऐसी चीज बनाई, ऐसी चीज थी जिसका कंपटीशन भी कोई नहीं था और ना ही किसी को पता था इस चीज के बारे में। यानी कि आप ये समझ लें कि उन्होंने इस लिहाज से तैयार की कि उनके नेड़े कोई भी कंपनी नहीं लग सकती, ना ही उस क्वालिटी के ऊपर काम कर सकती थी। शुरू में 1994 से लेकर 2025 से आने से पहले आपको ये चीज के बारे में बता दूं कि उन्होंने क्वालिटी के अंदर काम किया। दूसरी इंटरेस्टिंग चीज आपके सामने मैं शेयर करने लगा हूं कि हम लोग अमेज़न का काम स्टार्ट करते हैं ना, मैं 9th क्लास से काम स्टार्ट किया, अल्हम्दुलिल्लाह कर रहे हैं काम, इसके अंदर फायदा भी हो रहा है। अब प्रोफेशनलिज्म वाली साइड पे आए हैं, आपको मैं सिखा रहा हूं, अपना काम कर रहा हूं। तो आपके सामने एक चीज के बारे में बताऊंगा कि मैंने 4 साल मेहनत की, आज मुकाम हासिल कर ली है, कर रहे हैं और करते रहेंगे फ्यूचर के अंदर। आप लोगों को भी मैंने कहा इस फील्ड के अंदर आए। अब आप लोग कहते हैं कि अमार तुमने 4 साल के अंदर सीखा, 1 साल तुम मुसलसल अमेज़न का कंटेंट प्रोवाइड करोगे, हमें 2 महीने के अंदर सिखा दो, हमने 1 दिन के अंदर रेवेन्यू जनरेट करना है। तो सॉरी टू से, अमेज़न के बारे में अगर आप ये सोचे बैठे हैं कि अमेज़न के अंदर आप काम करेंगे, 1-2 दिन तक आप रेवेन्यू जनरेट कर लेंगे, तो नहीं कामयाब हो सकते आप। इसकी वजह पता है क्या है? इसकी वजह यह कि अमेज़न को पहले आपको जनून बनाना पड़ेगा। अमेज़न को जनून नहीं ना बनाएंगे तो रेवेन्यू जनरेट करना काफी मुश्किल हो जाएगा आप लोगों के लिए। क्योंकि अब ये डरने वाली बात नहीं है, ये आप पॉजिटिव लिहाज से इसको सोचें। अब आप लोगों को एक चीज के बारे में मैं बताने लगा हूं कि घबराने की जरूरत भी नहीं, ना रिग्रेट करने की जरूरत है और ना ही डिमोटिवेट होने की जरूरत है। इस चीज से आपने बाहर निकलना है। आपको जो मैं खामी बता रहा हूं, अपने इसको खूबियों में तब्दील करना है। किस तरह करना है? अमेज़न की 100 में से 6% सक्सेस रेशियो है, बाकी 94% फेलियर रेशियो है। मैंने 4 साल लगाने के बाद मैं 94% यानी कि फेलियर वाली साइड पे था। 4 साल तुन के रखा काम। मैंने कहा भाई डू या डाई, कर जाना है या मर जाना है, ये चीज होती है ना। मैंने कहा यार करना है तो इसी को करना है, नहीं करना तो नहीं करना।
اس طرح آپ لوگوں نے سوچنا ہے. جب اس طرح سوچیں گے دوسری چیز آ جاتی ہے کہ آپ کو جب ٹائم کا پتہ نہ لگے. ہاں اب یہ ہے چیز آتی ہے, کافی اسٹوڈنٹس ایسے ہیں جو تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ بھائی جان آپ جو بات کر رہے ہو ہم نہ ہی سمجھے نا. اب آپ میں سے کافی لوگ ہیں وہ ڈی موٹیویٹ ابھی ہو جائیں گے, تو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ لوگوں کو اس چیز کے بارے میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ سلو اینڈ اسٹڈی ون دی ریس. سلو آپ لگے رہیں گے نا, نکل جائیں گے کسی سائڈ پہ. بیک ٹو دی پوائنٹ. پھر یہاں سے ایک اور چیز پیدا ہوتی ہے کہ جیف بیزوس نے اس کا نیم AWS رکھتے ہیں, Amazon یعنی کہ ویب سروس. یہ ایسی چیز تھی جس کا کوئی کمپٹیشن نہیں تھا اور نہ ہی کسی کو پتا تھا, اور کمپنیز اس کے اندر کام بھی نہیں کر رہی تھی. اور یہ کام Amazon کے لیے اتنا سکسیسفل ہوا کہ ایک دن میں انہوں نے ہائیسٹ پروفیٹیبل بزنس کھڑا کر دیا جس میں Amazon انوالوڈ ہے. 40% پروفیٹیبلٹی ہے جو کہ Amazon کے AWS سے آتی ہے, یعنی کہ Amazon ویب سروس سے. آپ لوگوں کو ایک مزے کی چیز بتاتا ہوں کہ دنیا کی زیادہ تر چلنے والی ٹاپ کمپنیز یعنی کہ جو آن لائن چلتی ہیں اس کے اندر کون کون سی سب سے پہلے آتی ہے؟ LinkedIn, Pinterest, Twitch, Netflix. یہ سارا کا سارا ڈیٹا پتہ کس کے اندر سٹور کرتی ہیں؟ Amazon AWS یعنی کہ Amazon ویب سروس کے اندر. یہ آپ کو نہیں پتا تھا, آپ کو میں نے بتایا ہے کہ جو آپ جتنا بھی Netflix کے اوپر ڈیٹا دیکھتے ہیں یہ سارا کا سارا Amazon کے اوپر شفٹ ہوتا ہے, یعنی کہ Amazon کی ویب سروس کے اندر, یعنی کہ Amazon AWS کے اندر. Pinterest یعنی کہ نان کاپی رائٹ ویڈیوز لیتے ہیں, یعنی کہ آپ کو جو میں نے YouTube آٹومیشن کی چیز بتائی تھی فری آف کاسٹ, وہ سارا کا سارا ڈیٹا Amazon کی AWS کے اندر کنورٹ ہوتا ہے, سیف ہوتا ہے. LinkedIn کا جتنا بھی ڈیٹا ہے وہ سارا کا سارا Amazon AWS کے اندر سیف ہوتا ہے, یعنی کہ جتنی بھی بڑی سے بڑی کمپنی بھی ہو وہ Amazon کے AWS کے اندر اپنا ڈیٹا سیف کرتی ہے, سٹور کرتی ہے, انسرٹ کرتی ہے. اب دیکھیں Amazon کی شروعات ہوئی تھی آن لائن بک سٹور سے. اب یہاں ای ریڈر لانچ کرنا پڑا کہ کتابوں کو فزیکلی نہیں بلکہ ڈیجیٹلی پڑھا جا سکتا ہے. انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ جیف بیزوس نے فیصلہ کیا کہ کنڈل ایک زیرو پروفیٹیبل بزنس رہے, پروفیٹیبل ڈیوائس رہے, یعنی کہ جتنا خرچہ آتا ہے اسی کے اندر ہی بیچ دیا جائے, کمایا نہ جائے اس کے اندر. یعنی کہ جتنا خرچہ آتا ہے اس کو بنانے کا اتنے میں ہی بیچ دیا جائے, یعنی کہ Amazon زیرو پروفٹ کمائے گی Amazon کنڈل بیچ کر, یعنی کہ نو پروفٹ نو لاس, ون ون سچویشن. لیکن Amazon کے لیے نہیں ون ون سچویشن تھی, وہ کسٹمر کے لیے ون ون سچویشن تھی, یعنی کہ نو پروفٹ نو لاس, ون ون سچویشن کسٹمر کے لیے بنی. تو پھر آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ یار یہ کیسے پوسیبل ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ کتاب بیچ رہا ہے Amazon, یعنی کہ Amazon کی ہم بات کریں, کتاب بیچ رہا ہے, فائدہ ہی نہ ہو. تو یہ ہمارے دماغ میں بات ہی نہیں بیٹھتی کہ یار کاروبار اس نے کیا کرنا ہے, کمائے گا کہاں سے؟ نو پروفٹ نو لاس کی گیم کھیل رہا, کسٹمر کو فائدہ ہو رہا, خود اس کا کچھ ہو نہیں رہا. اب آپ کے سامنے چیز میں شیئر کرتا ہوں کہ میں نے جو آپ کو ابھی بھی بتا رہا ہوں Amazon کا وہ ڈاؤن فال ہی تھا. اب آپ جو کہتے ہیں کہ ہم اس فیلڈ کے اندر آتے ہیں, ہم کمانے لگ جاتے ہیں, تو یہ آپ کی بھول ہے کہ جس کام کے اندر, جس فیلڈ کے اندر, جس ویب سائٹ کے اوپر آپ کام کرنے جا رہے ہیں اس نے خود 1994 سے 2016 to 17 یعنی کہ کووڈ-19 سے پہلے وہ لاس کے اندر تھا, نہیں کما رہا تھا, یعنی کہ 22 ایئر لاس کے اندر گیا, کاروبار کو ری انویسٹ کیا. دوسری صورتحال کیا تھی کہ نو پروفٹ نو لاس, کسٹمر کو فائدہ ہو رہا تھا, خود وہ خاموشی سے چپ کر کے ری انویسٹ کر رہے ہیں, پروڈکشن کے اوپر کام کر رہے ہیں, کوالٹی کے اوپر کام کر رہے ہیں, کوانٹٹی کے اوپر کام نہیں کر رہے, کسٹمر کو راضی رکھ رہے ہیں, کسٹمر کی ٹریفک کو لے کے آ رہے ہیں, تھرڈ پارٹی کو لے کے آ رہے ہیں, اور اپنی مارکیٹ کو انہوں نے میچور کرنے میں لگایا ہوا تھا. تو پھر آپ یہ سن کر حیران ہوں گے کہ یار یہ کیسے پوسیبل ہو سکتا ہے کہ کسٹمر کو فائدہ دے رہا ہے, خود اپنے پاس رکھ ہی کچھ نہیں رہا. تو اس کے پیچھے سمپل سا ریزن یہ تھا, Amazon Kindle میں جو بھی کتابیں یعنی کہ بکس پڑھی جائیں گی ان کتابوں کو یعنی ان بکس کو خریدا جائے گا کہاں پر؟ Amazon بک سٹور پر. حالانکہ Amazon Kindle سے پیسہ کوئی نہیں کمائے گا, لیکن Amazon ایک ایک کتاب بیچ کر پیسہ کمائے گا. یہ اسٹریٹجی اتنے سکسیسفل رہی, Amazon ایک بہت ہی لو کوسٹ ڈیوائس بن گیا. بہت سے لوگوں نے خریدنا شروع کر دیا, کسٹمر نے لینا شروع کر دیا,
खुश होने लगे, जाहिर सी बात अपना ही फायदा हो रहा था ना उन लोगों का, तो बहुत से लोगों ने खरीदना शुरू कर दिया, बहुत से कस्टमर ने खुशी खुशी वो चीज खरीदना शुरू कर दी। लेकिन आज के दौर के अंदर Amazon Kindle एक नंबर 1 बुक रीडर बन गया है। ये मैं आज आपसे बात 2025 के अंदर कर रहा हूँ। Kindle इज द वर्ल्ड्स नंबर ई बुक रीडर, दुनिया की नंबर 1 ई रीडर बुक बन चुकी हुई है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करें, आगे लोगों को शेयर कीजिए। मुझे आप अपनी दुआओं में खुसूसी तौर पे याद रखिए। अल्लाह पाक आप लोगों को कामयाब करे। मुझे आप अपनी दुआओं में खुसूसी तौर पे याद रखिएगा। मेरी मुस्तकिल मिजाजी के लिए दुआ कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ओके जी, अल्लाह हाफिज।